माहे तैबा नहीं अरे बतहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माहे तैबा नहीं अरे बतहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माहे तैबा नहीं अरे बतहा, माहे तैबा नहीं अरे बतहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु। तू है नाएबे रब्बे अकबर प्यारे हरदम तेरे दर पर, तू है नाएबे रब्बे अकबर प्यारे हरदम तेरे दर पर, अहले हाजत काहे मेला, अहले हाजत काहे मेला, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तू है तेरी जिया से आलम चमका सुबहान अल्लाह माशा अल्लाह, तेरी जिया से आलम चमका सुबहान अल्लाह माशा अल्लाह, तेरी जिया से आलम चमका सुबहान अल्लाह माशा अल्लाह, जलवा हक है वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐब से तुमको पाक किया है, ऐब का तुमको इल्म दिया है। हमारे बुजुर्गों का अकीदा सुभान कैसा साफ और सुथरा करके बता दिया, ऐब से तुमको पाक किया है, ऐब का तुमको इल्म दिया है, ऐब से तुमको पाक किया है, ऐब का तुमको इल्म दिया है, और खुद हक भी तुमसे छुपा क्या, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु। हर जर्रे पर तेरी नजर है, हर कतरे की तुझको खबर है, हर जर्रे पर तेरी नजर है, हर कतरे की तुझको खबर है, हर जर्रे पर तेरी नजर है, हर कतरे की तुझको खबर है, हो इल्म लदुन्नी के तुम ताना, हो इल्म लदुन्नी के तुम ताना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु। राफे तुम हो, दाफे तुम हो, शाफे तुम हो, नाफे तुम हो। अल्लाह तबारक व तआला ने सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कैसे कैसे इख्तियारात अता फरमाए। जब सरकार के पास ये सब कुछ है तो फिर हमें किस बात का रंजो गम,
رافع تم ہو، دافع تم ہو، شافع تم ہو، نافع تم ہو، رافع تم ہو، دافع تم ہو، شافع تم ہو، نافع تم ہو، رنج و غم کا پھر کیا کھٹکا، رافع تم ہو، دافع تم ہو، شافع تم ہو، نافع تم ہو، رنج و غم کا پھر کیا کھٹکا، رنج و غم کا پھر کیا کھٹکا، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ حاضر در ہے نوری مضطر آپ کا یہ موروثی سناگر، حاضر در ہے نوری مضطر آپ کا یہ موروثی سناگر، ابن رضا ہے کہاں رضا کا، صلی اللہ علیہ وسلم.